बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अख्तर ज्ञानी अपने यूट्यूब चैनल जो मैंने देखा के साथ नाजरीन काफ़ी दिनों से मैं डिस्कनेक्ट हूँ। आपके सामने अपने तजिए डेवलपमेंट्स खबरों की सियासी मामलात की जो तेज़ी आ रही है वो नहीं रख सका। तो मैं पहले भी अपने व्लॉग में ये बयान कर चुका हूँ कि मेरी कुछ मसरूफियात इस तरह की थीं कि मैं आपके सामने कुछ चीज़ें नहीं रख सका। और उसकी मेन वजह जो मसरूफियत थी वो ये थी कि सियासी हालात दिन ब दिन तब्दील हो रहे हैं। मैं चाह रहा था कि कुछ ऐसी अथेंटिक चीज़ें आपके सामने रखूं जो आपकी तसल्ली का बायस बन सकें, आपकी सोच विचार में पुख्तगी का बायस बन सकें। ये ना हो कि मैं आपको गलत खबरें दूं और आप में थरथली मचाऊं और वो खबरें पुख्ता ना हों और मेरे फेम और मेरी सोच विचार में वो तब्दीली ला सकें और अब मेरे मतलब कुछ गलत राय कायम कर सकें। रूटीन ये है कि लोग एक एक घंटे का वीलॉग करते हैं, एक एक घंटे बाद वीलॉग करते हैं कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, ये धड़ाम से गिर रहे हैं। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और ना ही आपने देखा। इमरान खान की दो चालें अभी तक कामयाब हुई जो आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक ये कि उन्होंने दो सूबों की हुकूमतें गिराते गिराते गिराईं और इस अरसे में पीडीएम को यहाँ तक नंगा किया, यहाँ तक बेइज्जत किया, रुस्वा किया कि ना तो इन्होंने आइन का ख्याल रखा, ना कानून का ख्याल रखा, ना ही इंसानियत का और अखलाकियात का। हत्ता कि आइन को इन्होंने ऐसे मजाक बनाया कि गोया ये एक पांचवीं की किताब है जो अपनी मर्जी से पढ़ें या बंद कर दें। इसके ज़्यादा इसके लिए इनकी इतनी अहमियत है और इससे ज़्यादा इनका कोई भी विजन नहीं है। दूसरी परसेप्शन ये है कि कौमी असम्बली में पीटीआई बिल्कुल आउट हो चुकी, नहीं जा रही थी पीटीएम पार्लियामेंट में। और हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहबान भी ये कहते थे कि हम ऐसे लोगों की दरख्वास्तें क्यों सुने जो पार्लियामेंट का हिस्सा ही नहीं है, और हम अपना वक्त ज़ाया करते हैं ऐसे लोगों पर जो पार्लियामेंट की तौकीर को मद्देनज़र नहीं रखते बल्कि तहकीर का इरादा करते हैं। बार बार इस बात को मद्देनज़र रखते हुए पीटीआई ने ये कोशिश की कि हमारे तमाम तर इस्तीफ़े मंजूर कर लिए जाएं ताकि हम पार्लियामेंट से मुकम्मल तौर पर आउट हो जाएं। लेकिन हमारे मोअज़्ज़ज़ और मोहतरम स्पीकर कौमी असम्बली रजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि मैं दस्तूर के मुताबिक चलूँगा, आइन के मुताबिक चलूँगा, और आइन मुझे इजाज़त नहीं देता कि मैं इज्तिमाई तौर पर कौमी असम्बली के अरकान के इस्तीफ़े मंजूर करूँ। एक एक करके मैं बुलाऊँगा, तस्दीक करूँगा इनके दस्तखत की, इनके इस्तीफ़ों की, तब मैं इस्तीफ़े मंजूर करूँगा। मज़ीद ये कि 18 से 20 अरकान असम्बली मेरे राब्ते में हैं जो कि इस्तीफ़े नहीं देना चाहते और उनके इस्तीफ़े ज़बरदस्ती लिए गए हैं और उन्होंने मुझे राब्ता करके कहा है कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर ना किए जाए। तो फिर आइन कहाँ गया, दस्तूर और कानून कहाँ गया कि जब इमरान खान ने इंदिया दिया, इरादा ज़ाहिर किया कि हम पार्लियामेंट में वापस आ रहे हैं, वापस आना चाहते हैं, तो 35 + 35 70 के करीब इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए। वो आइन कहाँ गया? क्या है कानून इनके लिए, क्या है दस्तूर इनके लिए? ये था अब तक का वो विजन जिसकी मैं पुख्तगी के लिए इंतज़ार करता रहा ताकि मैं आपके सामने असल सूरत हाल रख सकूँ। तजिया ये है कि 2 सूबों में इलेक्शन का शेड्यूल आने वाला है और मिस्टर नवाज शरीफ ने पार्लियामानी बोर्ड तश्कील दे दी है जो टिकटों पर काम करेगा और जो माकूल लोग हैं, हलकों में मोतबर लोग हैं, उनको पार्टी टिकट्स जारी किए जाएंगे। इसका मतलब ये है कि नून लीग इलेक्शन की तैयारी कर चुकी है और तैयारी करने का फैसला कर चुकी है और इलेक्शन लड़ने के लिए अपना वो रखते सफ़र बांध चुकी है। जहाँ तो कौमी असम्बली का ताल्लुक है तो कौमी असम्बली में
سے زیادہ غالباً 80 استعفے منظور ہو چکے. غالب امکان ہے کہ 2-3 دنوں میں مزید استعفے منظور ہو جائیں گے، جبکہ پی ٹی آئی نے مزید استعفے منظور کرنے سے پہلے استعفے واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے کہ جو ارکان ابھی تک پارلیمان میں موجود ہیں جن کے استعفے منظور نہیں ہوئے ان کے استعفے واپس لینے کا ارادہ کر چکے ہیں، اور وہ استعفے واپس لیے جائیں گے تاکہ پی ٹی آئی پارلیمان میں موجود رہے اور واپس آ سکے. میں جو آپ کے سامنے چیزیں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہیں کہ پی ٹی آئی مکمل طور پر اپنے سٹانس سے ہٹ چکی، اپنے مقاصد سے ویژن سے ہٹ چکی، اور پی ڈی ایم اندرونی طور پر بھی انتہائی مخدوش حالات کا شکار ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہے. کسی بھی وقت شاہد خاقان عباسی اپنے کچھ ممبران کی وجہ سے پی ڈی ایم کو بطور خاص نون لیگ کو ذلیل و رسوا کر سکتے ہیں اور کریں گے. اس کو منانے کی، مینج کرنے کی کافی کوششیں ہو چکی اور ابھی کوششیں جاری ہیں، مگر اس میں نون لیگ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا اور معاملات آگے کی طرف جا رہے ہیں، ریورس نہیں ہو رہے. نون لیگ اب تک کے معاملات میں اس حد تک پریشان ہے کہ پیپلز پارٹی اعلان کر چکی ہے کہ ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں، وفاقی حکومت کا حصہ ہیں. اگر پی ڈی ایم قومی اسمبلی کے ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہتی تو وہ پی ڈی ایم سے مطلب نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت JUI کو سمجھا جائے، ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں. جہاں تک جن حلقوں کا تعلق سندھ میں ہے وہاں ہم الیکشن لڑیں گے، اور بطور پارٹی صدر یہ سعید غنی نے اعلان کیا تھا کہ بطور پارٹی صدر میں اس کے لیے سکروٹنی کر رہا ہوں اور ٹکٹیں جن لوگوں کو دینی ہیں میں ان کے متعلق چھان بین کر رہا ہوں اور ہوم ورک ہمارا ہو رہا ہے. یعنی کہ پیپلز پارٹی موجودہ حالات کے مطابق کسی بھی وقت نون لیگ کو خیر بات کہہ سکتی ہے. پیپلز پارٹی نے ایک طرف نون لیگ کو چونا لگایا اور دوسری طرف MQM کو کراچی میں، بلکہ سندھ میں. MQM بھی بہت حد تک ناراض ہو چکی، دور جا چکی، اور اب نون لیگ کو واضح طور پر پیپلز پارٹی نے اشارہ دے دیا ہے کہ ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. یہ بیان سعید غنی سے منسوب ہے جو گزشتہ دنوں اس نے ایک پروگرام میں دیا تھا، اور اس پروگرام میں یہ دے کر یہ ظاہر کیا تھا کہ ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں، ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں. گویا اب پنجاب میں نون لیگ ختم اور کراچی میں MQM ختم، اور حالات صرف اور صرف پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہیں. الیکشن بتائے گا یہ حالات کیا بنتے ہیں، کہاں جائیں گے. وہ لوگ جو دن رات نون لیگ کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور یہ بتانا چاہ رہے ہیں کچھ ہمارے سرکردہ اور معتبر تجزیہ کاروں اور اینکر پرسن کے حوالے سے کہ MQM یا دوسری جماعتیں اب بھی پی ڈی ایم کا حصہ ہیں، وفاقی حکومت کا حصہ ہیں، وہ غلط فہمی کا شکار ہیں یا غلط بیانی کا. تو میں یہ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پی ڈی ایم صرف اور صرف نون لیگ اور JUI ہے، اس میں پیپلز پارٹی نہیں ہے، اور اس کا فائدہ عمران خان کو ہوگا. آج عمران خان نے سرگودا میں پیر حسنات شاہ کو جو پارٹی میں لیا ہے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور اس طرح کی مزید کامیابیاں آپ کو 2-3 دن میں ملیں گی، جس سے آپ اندازہ کر سکیں گے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. ادارے اور کچھ متحارب قسم کے لوگ، سیاسی لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. کتنی مرتبہ ہو گیا؟ 7